अस्सलाम वालेकुम जी। आपने हज़ारों सैकड़ों लाखों की तादाद में देखे होंगे वीडियो क्लिप्स जो इस्लामी सोशल मीडिया पे अकाउंट्स चलते हैं। मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि ये इतने अकाउंट्स हम लोग जो डेली तकारीर सुनते हैं, जो वाज़ें सुनते हैं, जो अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात सुनते हैं, उसका हमारी ज़िंदगियों पे उस कदर असर नहीं हो रहा जिस कदर उनकी तलीमात का होना चाहिए था। उसकी वजह मेन ये है कि आप दुनिया में किसी से भी पूछ लें मुसलमान के बारे में, जो गैर मुस्लिम है तो वो अच्छे कमेंट इनके बारे में पास नहीं करता। इनके बारे में सबसे अहम जो हमारे मुसलमानों के बारे में वो कमेंट पास करते हैं, वो ये कहते हैं कि ये नॉन सिविलाइज लोग हैं, ये बददियानत लोग हैं, ये झूठे लोग हैं, ये मक्कार हैं, ये अय्यार हैं, ये नौसरबाज हैं, ये किसी मज़हब के तालीमात के पैरोकार नहीं, ये दुनिया में भी किसी अच्छी किताब के मानने वाले नहीं हैं। तो क्वेश्चन ये है कि ये जो कंप्लेन्स करते हैं गैर मुसलमानों के बारे में, और इवन के मुसलमान भी, मैं और आप भी कहते हैं कि हम लोग बुरे हैं और मगरब वाले बहुत अच्छे हैं, और हमारा भी ये मानना है कि हम बुरे हैं, हम एडमिट करते हैं। ऐसा क्यों है? क्वेश्चन ये है कि जो रीज़न है, जो वजह हमारी इस पस्ती की जो वजह है वो ये है कि जब अल्लाह ताला कुरान में कारोबारी आदमी को मुहातब करता है, वो कहता है कि सूद मत लो, तो उसे कराहत आती है, वो कहता है कि मैं मजहबी बातें नहीं मानता। जब अल्लाह ताला औरत को फरमाते हैं कि तुम पर्दा करो, तुम बेहयाई मत करो, तो वो कहती है कि आप मुझे घर में कैद करना चाहते हैं, आप मुझे पत्थर के दौरों में भेजना चाहते हैं, लिहाजा मैं आपको नहीं मानती। जब नौजवानों से अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है ला तक़रबुज़्ज़िना, ज़िना के करीब मत जाओ, तो वो ये कहता है कि मैंने ये कलाम सुनना ही नहीं, ये हदीस सुननी ही नहीं, इन बातों पे मुझसे अमल नहीं होता। जब जब कोई आइली मामलात में अल्लाह ताला कहते हैं कि असुलहुल खैर, के सुलह में खैर है, तो ना मियाँ सुलह करता है, ना बीवी सुलह करती है, और कचहरियों में जाकर देखें सैकड़ों के हिसाब से रोज़ाना खुला के तलाक के केस दायर हो रहे हैं। जब अल्लाह ताला की बातें माननी ही नहीं और ये दावा ही करना है कि मगरब अच्छा है, तो फिर मगरब को भी ये हक नहीं पहुंचता कि वो हमें कहे कि ये इस्लाम के पैरोकार हैं, और माज़ अल्लाह इस्लाम ऐसा है, इस्लाम ने इनकी तरबियत नहीं की। आप मुझ समेत हम में से कोई भी ऐसा गुनाहगार नहीं जो अपने बच्चों को, बीवी को घर में आंखों में आंखें डाल के कहे कि ये कुरान माज़ अल्लाह झूठा है, या अल्लाह माज़ अल्लाह झूठा है, या अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात जो हैं वो झूठी हैं, माज़ अल्लाह सुम्मा माज़ अल्लाह। देखें, माज़ अल्लाह माज़ अल्लाह माज़ अल्लाह मैं कह रहा हूँ, वो इसलिए कह रहा हूँ कि हम में से कोई ऐसा सोचना भी नहीं चाहता, सुनना तो बहुत दूर की बात है। एक कलाम है जिसको हम सच्चा मानते हैं, लेकिन उसकी किसी बात को हम प्रैक्टिकल नहीं मानते। अल्लाह है, उसको सच्चा मानते हैं, लेकिन अल्लाह के कलाम को की जो तलीमात है उनको हम प्रैक्टिकल नहीं मानते। अल्लाह के हबीब मुकर्रम हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम सच्चा मानते हैं, लेकिन उनकी तरबियत को हम एक्सेप्ट नहीं करना चाहते। तो फिर ये है, हमारी पहचान क्या है? प्रेसिडेंट ट्रंप से पूछें, प्रेसिडेंट प्यूटन से पूछें, आप किसी भी जो कंट्री का प्राइम मिनिस्टर है, प्रेसिडेंट है, उससे ये पूछें कि आपका मज़हब क्या है, तो वो कहेगा, मोदी कहेगा कि मैं हिंदू ब्राह्मण हूँ, प्रेसिडेंट ट्रंप कहेगा कि मैं क्रिश्चियन हूँ, और प्रेसिडेंट प्यूटन कहेगा कि मैं क्रिश्चियन हूँ। कभी ऐसा नहीं हो सकता कि ये तीन बड़े प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट के मैंने नाम लिए। आप चाइना के जो प्रेसिडेंट हैं, मुझे उनका नाम नहीं आता, उनसे पूछ लें, वो भी किसी न किसी मज़हब का नाम लेंगे। आप ये देखें कि मुसलमानों ने कभी क्रिश्चियंस वाला नाम नहीं रखा, या कभी किसी क्रिश्चियन प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर ने कभी मुसलमानों वाला नाम नहीं रखा। जब हमें पहचान, सबसे बड़ी हमारी जो पहचान है वो नाम है। जब हमें नाम ही किसी मज़हब ने दिया है, तो हम जब ये बातें करते हैं कि देखिए जी हम मजहबी नहीं, हम गैर मजहबी हैं, देखिए जी हम गुनाहगार हैं, देखिए जी मज़हब इंसान को जानवर और हैवान बना देता है, तो फिर हमने वो अपने जो कंसर्न्ड रिलीजियस हैं, जो हमारे मुतल्लिका मज़ाहब हैं, उनके फिर हमने नाम क्यों रखे हुए हैं? फिर उनके मुताबिक हम शादियाँ क्यों करते हैं? फिर उनके मुताबिक हमारी जो फैमिली लॉज हैं, वो डाइवोर्स वगैरह और इनहेरिटेंस के, विरासत के लॉज जो हैं, वो हमारे मज़ाहब
سے ہم کیوں لیتے ہیں؟ ہم جب مرتے ہیں تو چاہے کوئی کرسچن ہے، ہندو ہے یا مسلمان ہے، کوئی جلاتا ہے، کوئی قبر میں دفن کرتا ہے۔ جب ہم پیدا ہوتے ہیں تو ہمیں مذہبی رسومات کے ساتھ ہمارا جو جنم دن ہے وہ منایا جاتا ہے۔ ہم ہم اتنے پرلے درجے کے منافق ہیں، اتنے پرلے درجے کے کنفیوز ہیں کہ ہمیں یہ سمجھ ہی نہیں ہم کیا کہہ رہے ہیں اور ہم کرنا کیا چاہتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں ہمیں مولوی سمجھا نہیں پایا۔ کیا مولوی معاذ اللہ ہمارا نبی ہے؟ مولوی نے تو اپنی عقل کے مطابق اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی انٹرپریٹیشن کرنی تھی، جو کہ اسے ہو نہیں سکتی، یہ پاسبل ہی نہیں۔ ایک کلاس پڑھی لکھی ہے، وہ ایک ٹینجیبل آرگیومنٹس مانتی ہے، ریشنلزم پہ بلیو رکھتی ہے، کوسچن پہ بلیو رکھتی ہے، تو مولوی ان کے کوسچن کا آنسر ریشنلائز نہیں دے سکتا۔ تو ہم کہتے ہیں جب بھاگنا ہوتا ہے مذہب سے تو ہم کہتے ہیں کہ دیکھیں جی اسلام یہ کہہ رہا ہے، اسلام یہ کہہ رہا ہے۔ ہم مولوی کے کریکٹر کو اسلام بناتے ہیں۔ آپ کو، مجھے اللہ تعالیٰ نے تمام انسانیت کو قرآن میں یہ فرمایا کہ میرے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسوائے حسنہ ہیں۔ کوئی دنیا میں ایسا انسان پیدا نہ ہوا ہے، نہ موجود ہے، نہ ہوگا جو اللہ کے حبیب مکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ انگلی اٹھائے۔ انہیں کافروں نے صادق اور امین کا لقب دیا تھا، انہیں مسلمانوں نے یہ لقب نہیں دیا تھا۔ ہم نے ان کی سیرت طیبہ کی پیروی نہیں کی، ان کی سیرت طیبہ قرآن سے شروع کرنی تھی اور احادیث تک جانی تھی۔ اللہ تعالیٰ جب یہ کہتا ہے کہ میں نے تمہیں اپنا خلیفہ بنایا، زمین پر اپنا خلیفہ بنایا، خلیفے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے فرمایا میں نے تمہیں اپنا نمائندہ بنایا ہے کہ جس طرح کا قانون، جس طرح کا نظام میں چاہتا ہوں اس طرح کا قانون اور نظام تم زمین پر نافذ کرو۔ تم انسانوں کو دکھاؤ کہ ہم اس الہ کے ماننے والے ہیں جو سچا ہے، ہم اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں جو اس کے آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ دیکھو ان کی تعلیمات پر عمل کر کے ہم نے اپنے گھروں میں، اپنی گلیوں میں، اپنی سوسائٹیز میں، اپنے صوبوں میں اور اپنے ملک میں امن قائم کیا ہے۔ ہم میں کوئی باہمی فساد نہیں ہے، ہم سیولائزڈ لوگ ہیں۔ لیکن کیونکہ جب ہم لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، یہ لا الہ الا اللہ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تیری ذات کے سوا کوئی معبود نہیں۔ جب اللہ کی ذات کے سوا کوئی معبود نہیں، یہ بات ہمیں آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی، محمد رسول اللہ، تو پھر یہ بن گیا پورا کلمہ۔ جب اللہ کی بات ماننی ہے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننی ہے، جب ہم یہ دعوے دار ہیں کہ پاکستان جو ہے مذہبی بنیادوں پہ بنا تھا، توحید کی بنیادوں پہ بنا تھا، عقیدے کی بنیاد پہ بنا تھا، تو جب ہم اس کے تمام قوانین پڑھتے ہیں، جب اس کا نظام دیکھتے ہیں تو ان میں لکھا کچھ ہوا ہے اور عمل کچھ اور ہو رہا ہے۔ اس وجہ سے نہ ہمارے گھروں میں سکون ہے، نہ ہماری سوسائٹیز میں سکون ہے، ہم آپس میں لڑ رہے ہیں۔ آپ دیکھیں 78 79 ایئر سے جو ہمارے ملک میں جو لڑائی ہے وہ ایک ہی نیچر کی ہے، ایک ہی قسم کی ہے۔ اس میں آپ اخباریں 2025 کی اٹھا کے دیکھ لیں، آپ اخباریں 1948 کی اٹھا کے دیکھ لیں، آپ 1958 کی اٹھا کے دیکھ لیں، آپ 71 کی اٹھا کے دیکھ لیں، آپ 78 کی اٹھا کے دیکھ لیں، آپ 87 88 کی اٹھا کے دیکھ لیں، آپ 90 کی اٹھا کے دیکھ لیں، اسی طرح چلتے ہیں 2025 تک۔ آپ کو ایک طرز کی لڑائی ملے گی، ایک طرح کا فساد ملے گا، وہی آپ کو خواب دکھاتے لوگ ملیں گے، وہی جھوٹ بولتے لوگ ملیں گے۔ وہ اس وجہ سے کہ نہ اس قوم نے اپنی کتاب کو پڑھا، نہ اس کو چلانے والوں نے اس کتاب کو پڑھا۔ اگر پڑھا بھی تو انہوں نے رمضان میں پڑھا، انہوں نے کہا کہ ہم نے اللہ سے اتنا ثواب لینا ہے، یہ کریڈٹ اللہ تعالیٰ کے اوپر ہے کہ اللہ نے ہمیں اب اس کا ثواب دینا ہے۔ باقی جو زندگی ہماری ہے وہ ہم ویسے گزاریں گے جیسا ہمارا من چاہ رہا ہے اور جیسا ہم نے مغرب کو کرتے دیکھا۔ مغرب کی زندگی آپ دیکھیں کہ کیا وہ جیزس کے موزس کے ماننے والے ہیں، جتنے بھی ان کے اعمال دیکھ لیں، LGBT دیکھ لیں، لیسبین دیکھ لیں، گے دیکھ لیں، سود دیکھ لیں، ان کی شادی نہ کرنا دیکھ لیں، ان کا سور کو کھانا دیکھ لیں، ان کا شراب کو پینا دیکھ لیں، کیا یہ دونوں بڑے رسول تھے؟ کیا ان دونوں رسول نے علیہ الصلوۃ والسلام نے ان باتوں کا معاذ اللہ ان کو حکم دیا؟ لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہیں، یہودی اور عیسائی کہتے ہیں ہم عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہیں، لیکن ان دونوں رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے تو ان باتوں کا حکم نہیں دیا تھا۔ چاہے عیسائی ہو، چاہے یہودی ہو یا چاہے مسلمان ہو، یہ تینوں ابراہیمک ریلیجن ہے، یہ تینوں اپنے انبیاء کی بات کو نہیں مانتے، نہ